अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। यकीनन आप लोग मेरा पेज वॉइस ऑफ सैयद के नाम से देख रहे होंगे। इसको लाइक करना और शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। अगर इसमें कोई अच्छी चीज़ आपको लगे तो इसको शेयर करें, और अगर इसमें कुछ बातें मेरी इस्लाह के लिए हैं तो उसमें कमेंट ज़रूर करें, और अपनी कीमती आरा से मुझे आगाह भी करते रहें ताकि मुझे पता चल सके आप लोगों को कैसी लग रही हैं वीडियोज़। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे। आज मेरा मौजू कुछ यूँ है कि आज लाहौर के अंदर रायबंड इज्तिमा का आगाज़ हुआ है असर की नमाज से, और इंशाअल्लाह 5 नवंबर तक सुबह फजर तक ये जारी रहेगा, और 5 नवंबर की सुबह दुआ हो जाएगी। तो ये इज्तिमा हर साल होता है। इस साल कराची का नंबर नहीं है, और ये पहले एक हिस्से में होता था, लेकिन अब जो है कई सालों से ये 2 हिस्सों में हो रहा है। इसकी वजह ये कि अब आवाम ज़्यादा आती है। हज और बांग्लादेश, यानी हज और बांग्लादेश में जो टुंगी इज्तिमा है उसके बाद अगर कहीं सबसे ज़्यादा मजमा होता है तो ये रायबंड इज्तिमा के अंदर होता है। और आज जो पहला हिस्सा है उसकी तफसीर बताने से पहले मैं एक शेर ज़रूर अर्ज़ करूँगा, उससे बात ज़्यादा समझ में आ जाएगी आपको। इंशाअल्लाह मेरे इस शेर को पसंद भी आएगा। आपको पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। हम रोक रहे हैं बातिल को, कोई आए हमारे साथ चले। हम रोक रहे हैं बातिल को, कोई आए हमारे साथ चले। ये रास्ता जन्नत जाता है जो चाहे हमारे साथ चले। ये रास्ता जन्नत जाता है जो चाहे हमारे साथ चले। आज पहले हिस्से में जो आगाज़ में जो शहर हैं मैं उनका नाम लेता हूँ, आपको यकीनन समझ में आएगी कि किन शहरों ने आज शिरकत की है। नंबर 1 पे लकी मरवत है, करक है, बन्नू है, दीर है, बाजोड़ है, तिमरगरा है, इसी तरीके से चित्राल है, पिंडी है, जहलम है, अटक है, तलाकंग है, चकवाल, सरगोदा, खोशाब, भक्कर, मियावाली, कश्मीर, मुकम्मल सूबा सिंध है, लेकिन इसमें कराची शुमार नहीं है। कराची वालों का अगले साल होगा। तो ये इज्तिमा की तफसील है, और यहाँ पर बयानात होते हैं और नेक लोगों के बयानात होते हैं। इसी तरीके से दुआएं होती हैं, रातों में लोग जागकर तहज्जुद की नमाज़ें पढ़ते हैं, दुआ करते हैं। अल्लाह ताला कोई ना कोई खैर के फ़ैसले फरमाते हैं इसके ज़रिए। मुतअद्दिद जमातें निकलती हैं, मुतअद्दिद लोग दीन की तरफ राग़िब होते हैं। तो बहुत बड़ा इज्तिमा होता है, बहुत बड़ा इज्तिमा। अल्लाह ताला ने बड़ा दीन का काम वहाँ से फैलाया है, रायबंद से। तो इसी के ऊपर मैं 1-2 आयतें भी पढ़ूंगा और 1-2 वाक़यात भी सुनाऊंगा। इंशाल्लाह आपको बातें थोड़ी सी वाज़ेह समझ में आएंगी। अल्लाह ताला कुरान के अंदर कहता है वयअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म दो और बुरी बातों से मना करो। मैं तर्जुमा नहीं बता रहा, मैं एक मुख्तसर से यानी मफहूम बता रहा हूँ। अल्लाह ताला कुरान के अंदर कहता है कि तुम नेकी का हुक्म दो और बुरी बातों से रोको। अगर तुम ऐसा करोगे तो उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें बख्श देगा। तो इंशाअल्लाह अल्लाह से हमें बख्शिश की उम्मीद है। और एक आयत में अल्लाह तबारक व तआला कुरान के अंदर कहता है ना, अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, क्या मैंने तुम्हें यूं ही पैदा कर दिया। इंसानों से कह रहा है ये कुरान, हम इंसानों के लिए ना, तो हम इंसानों से, तमाम मुस्लिमीन के लिए। तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं क्या मैंने तुम्हें यूं ही पैदा कर दिया। अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा। फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में एक जगह कहता है वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, मैंने इंसानों और जिनों को जो है ना सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। और अल्लाह तबारक व तआला ने जब इबादत के लिए पैदा किया तो कोई और काम जो है ना वो दीन से मुंसलिक नहीं है। दुनिया जो है ना वो दीन की नहज पर अगर हम करें तो अल्लाह तबारक व तआला को पसंद है वो अमल। तो इसी तरीके से एक जगह फिर कहता है अल्लाह तबारक व तआला कुरान के अंदर ही वकूलू कौलन सदीदा, हमेशा सीधी और सच्ची बात कहो। सीधी और सच्ची बात कहने वाले लोग अल्लाह को पसंद है, और दीन की दावत और दीन का काम और दीन फैलाने वाले लोग अल्लाह को निहायत ही पसंद है। और हदीस है कि तुम में से एक कौम ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को नेकी की तरफ बुलाए और बुरी बातों से रोके। तो ऐसी कौम होनी चाहिए, ऐसी उम्मत होनी चाहिए जो नेकी की तरफ बुलाए। और ये इस उम्मत का तुर्रा इम्तियाज है। यानी मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब के अंदर लिखा, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर किताब के अंदर, ये इस उम्मत का जो ना उम्मत मोहम्मदिया का तुर्रा इम्तियाज है। अमर बिल मारूफ करती है और नेक कामों का हुक्म करती है और बुरी बातों से रोकती है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी फजीलत की बात है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम, जो अंबिया ने जो काम किया ना, अल्लाह तबारक व तआला ने वो काम हमारे जिम्मे लगाया। कितनी बड़ी सआदत की बात है। अंबिया ये काम किया करते थे, ए लोगों कलमा पढ़ लो तुम कामयाब हो जाओगे, ए लोगों तुम दीन की तरफ राग़िब हो जाओ कामयाब हो जाओगे। और ये तो यकीन वाली बात है ना, दीन तबलीग जो है वो यकीन वाली बात है। दिखता तो हमें चांद से रोशनी दिखता जो हमें वो चांद से रोशनी होते हुए, लेकिन बज़ाहिर चांद रोशनी नहीं दे रहा। बज़ाहिर चांद रोशनी देता है, लेकिन चांद रोशनी देने में जो ना अल्लाह के हुक्म का मोहताज है। आसमान बारिश जरूर बरसाता है,
لیکن بارش برسانے میں آسمان جو ہے نا اللہ کے حکم کا محتاج ہے. حکومتیں حالات تبدیل کرتی ہیں لیکن حالات تبدیل کرنے میں وہ اللہ کے حکم کی محتاج ہے. آج ہمارا یقین بگڑا ہوا ہے. ہم دوا کھاتے ہیں تو پہلے دوا کھا لیتے ہیں پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا عمل کیا تھا؟ کوئی امر پیش آتا، کوئی مشکل پیش آتی، اللہ کے نبی کے دربار میں یا اللہ کے نبی کی جو مسجد تھی، مسجد نبوی، اس مسجد کے اندر جاتے تھے، 2 رکعت نفل نماز پڑھتے تھے، پہلے اللہ سے کہتے تھے، اللہ میرا یہ مسئلہ ہو گیا. جوتے کا تسمہ بھی اگر صحابہ کا یعنی خراب ہو جاتا تھا نا تو اس کے لیے بھی صحابہ جو تھا وہ اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ کے دربار میں جاتے تھے، کہتے اللہ آپ کے بس میں یہ سب چیزیں، آپ سب کچھ، اے اللہ آپ ہی سے سب کچھ، آپ ہی کا سب کچھ، اے اللہ میں کچھ نہیں، میرا کچھ نہیں، مجھ سے کچھ نہیں. یہ والی صفت اپنے اندر پیدا کرنی ہے ہمیں. جب ہم یہ صفت پیدا کریں گے تو اللہ کو ہم پسند آ جائیں گے. اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو دین اور دعوت کی وجہ کر تبلیغ میں منسلک ہوئے اور متعدد واقعات آپ سنتے ہیں. لیکن میں اس میں ایک بہت بڑی شخصیت مولانا طارق جمیل صاحب کا واقعہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، سنتے بھی رہتے ہیں کہ ایک بنگالی شخص تھا، ان کو یونیورسٹی میں دعوت دی. مولانا طارق جمیل صاحب جو ہے وہ دعوت میں چلے گئے اور ڈاکٹر کی پڑھائی یونیورسٹی کے اندر پڑھ رہے تھے. ڈاکٹر کی پڑھائی کو چھوڑ کر وہ عالم بنے. عالم بننے کے بعد آج پوری دنیا کے اندر دین اسلام کی دعوت دے رہے ہیں. ماشاءاللہ سے پوری دنیا کے اندر دعوت اسلام پھیلا رہے ہیں. اور ان کی نسبت سے کتنے سیلیبریٹی، شوبز اور کتنے ایکٹر، کرکٹر جو وہ دین کی طرف راغب ہوئے. کتنی بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ نے ایک دنیا کی یعنی جگہ سے نکال کر دین کا اتنا عالی کام لے لیا ان سے کہ اللہ تعالیٰ آج ان کے پوری دنیا میں دین کی نسبت سے پھیلا رہا ہے. تو میرے عزیز دوستو، یہ رائے بند اجتماع جو ہو رہا ہے اس میں خود بھی شرکت کریں، اور آخری دن جو دعا والا دن ہے 5 نومبر، اس میں خود بھی شرکت کریں، اپنے دوست احباب کو لے کر جائیں. اور اگر اس میں جائیں تو اس بندہ ناچیز کو بھی دعا میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت جزائے خیر دے. اور دین کی دعوت جہاں پر بھی ہو رہی ہے کان لگا کر غور سے سننا چاہیے. یہاں تک کہ میں نے سنا ہے کہ ابو جہل جو تھا نا وہ بھی قرآن پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سننے جو ہے نا وہ کان لگا کر سنتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دین کی دعوت دی نا، سب سے پہلا پتھر مارنے والا جو تھا نا وہ اپنا چچا ابو جہل تھا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب کیا کہتے ہیں کام لینا ہوتا کسی سے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے مسلمان کر دیتے. کہتے تھے نا عمر رضی اللہ تعالیٰ بڑی آپ اس سے دشمنی کی مگر اب آپ کی غلامی میں آنے کا دل چاہتا ہے. تو میرے عزیز دوستو، تبلیغ اور دین نے تو ایسے لوگوں کو پھرا دیا محبت سے. اور دعوت جو ہے نا وہ محبت سے دی جائے. دعوت میں کوئی شدت کا اظہار نہیں کیا جائے. اگر شدت ہوگی تو پھر لوگ یعنی وہ متاثر ہو جائیں گے، آپ سے جو ہے وہ متاثر نہیں ہوں گے. دین کی دعوت دینے والے کا لہجہ نرم ہونا چاہیے، اس کے الفاظ اتنے نرم ہونے چاہیے کہ سامنے والا جب سنے آپ کی بات تو آپ کی طرف فوراً متوجہ ہو. مولانا طارق جمیل صاحب جب دین کی دعوت دے رہے ہوتے ہیں نا تو سب ان کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ مولانا کا لہجہ ایسا ہے کہ مولانا کی بات سننے پر لوگ یعنی راغب ہو جاتے ہیں. تو اسی طریقے سے کتنے ہی ایکٹر کرکٹر میں آپ کو نام لیتا ہوں، مشتاق احمد، ثقلین مشتاق، محمد یوسف، سعید انور، یہ سب مولانا طارق جمیل صاحب کی بہت عظیم محنتیں جس کی نسبت سے آج ہم لوگ جو ہے نا ان لوگوں کو دیکھ رہے ہیں. تو سب لوگ ماشاءاللہ بہت قیمتی لوگ ہیں، ان کی قدر کریں اور ان لوگوں سے خوب دین کا کام اللہ تبارک و تعالیٰ لے. میری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی اور دوسرے حلقے کا جب اجتماع شروع ہوگا تو اس وقت بھی انشاءاللہ آپ کو تفصیلات بتائی جائیں گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.